अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। 7 अगस्त है और मौसम बहुत अच्छा है, ठीक है। और आपके पास बड़ी बड़ी नई खबरें हैं हमारे पास। देखें ये कितने तेज़ हैं पीटीआई वाले, या कितने अहमक हैं, बेवकूफ़ भी उन्हें कह लें, तेज़ कह लें, जो मर्ज़ी कह लें। कल बिल पास हुआ है सूबाई कौमी असम्बली से और सेनेट से कि जनाब इनको मखसूस नशिस्तें जो है ना वो नहीं मिल सकती और इनके पार्टी पॉलिसी जो है वो चेंज नहीं हो सकती, जो फ्लोर क्रॉसिंग वाली है। तो इन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट में केस दायर भी कर दिया है। हालांकि अभी ये जो तरमीमी इलेक्शन बिल है ये पास होने के बाद आसिफ अली जरदारी के पास आना है और वहाँ से फिर बाकायदा वो एक्ट की सूरत बनेगा। लेकिन इनको इतनी जल्दी पड़ी हुई है कि इन्होंने जनाब केस कर दिया है और ये अदालतों के फिर इतने लाडले हैं कि अदालत ने ये नहीं कहना कि आप तो वक्त से पहले आ गए हैं, आपको तो जुर्माना होना चाहिए। ये अदालत ने नहीं कहना। काश अदालतें ऐसा इन्हें भी कहें, जैसे आम शहरी को कहते हैं ना कि यार तेरा केस बनता ही नहीं, तूने कच्ची कापी लगाई है, तूने ये किया वो किया, और उनको जुर्माना हो जाता है। ठीक ठाक जुर्माना होता है, आपको पता ही है, 50,000 लाख ये वाला हो जाता है। तो ये इनकी बोंगियापन कह लें या इनको चस्के लग गए हैं। मैं कहता हूँ ना कि ये अदालत को अपनी माँ और बाप का दर्जा इन्होंने दिया हुआ है। पीटीआई वालों ने ख़ास तौर पे रोते रोते जाते हैं कि अम्मी अम्मी मैनू उन्हें मारे है, वो कहता है जी बुलाओ जी ओनू बुलाओ जी। तो ये सूरत हाल है इनकी ना। तो अभी भाई कोई वो बने तो सही, लेकिन सर जी वो कहते हैं ना पंजाबी का काने नू कान खुरक जाता है। ये वो वाला मामला है। इन्हें पता है कि हमारा फैसला ही गलत है, हमारा फैसला ही गलत है। तो हम जनाब ये उसको चैलेंज करेंगे, अदालतों में उलझाएंगे सुलझाएंगे। ये सारी गेम चल रही है। अदालत को इन्होंने फ्रंट लाइन पे खड़ा कर दिया है और इनको धड़ाधड़ जो है जो केस बन रहे हैं ना उसी तरीके से उससे ज़्यादा उनकी ज़मानतें हो रही हैं, ठीक है। आज भी ये लाहौर हाई कोर्ट से आलिया हमजा वगैरह की ज़मानत हुई है और जज ने कहा है कि इसको किसी भी केस में गिरफ्तार करेंगे तो पहले मुझसे पूछें और फिर गिरफ्तार करें। बताएं ज़रा, यानी वो कत्ल भी कर दे तो पहले अदालत से आके पूछें कि हम आलिया हमजा को गिरफ्तार कर सकते हैं। अगर वो कत्ल के जुर्म में भी गिरफ्तार होगी तो वरना तौहीन अदालत होगी जी। तो ये इस तरह के बोंगे जब फैसले आएंगे तो आपको क्या ख्याल है कि आपको लोग फिर माफ़ कर देंगे? ये बांग्लादेश में वो अब उन्होंने मुतालबा कर दिया ना स्टूडेंट ने कि सारे जज इस्तीफ़ा दें जिनको हसीना ने शेख हसीना ने उनको रखा था। एक कहते हैं जी शेख हसीना है और दूसरा एक कमीना है। लतीफ़े बना के लोग भेज रहे हैं। तो बात यह है कि इस तरह की बोंगियां जब ये मारते हैं तो फिर इनको मुंह की खानी पड़ती है और वो खा रहे हैं। ये जो इमरान के ऊपर केस बने हैं, कितने केस हैं? वो कहते हैं जी 200 हैं। समझ लें कि ये वो उसे क्या कहते हैं मकाफात अमल है कि इसने एक हमजा शबाज पे केस बनाया, वो इमरान खान के ऊपर एक बन गया, एक मरियम नवाज के ऊपर बनाया वो बन गया, शाहिद खकान अगासी के ऊपर बनाया वो बन गया। जितने इमरान ने लोगों पे केस किए हैं ना उनकी तरफ से एक एक करके वो इमरान के ऊपर 200 केस हुए। इससे अंदाज़ा लगा लें कि इमरान ने अपने दौरे इक़्तिदार में सियासी लोगों पे 200 से ज़्यादा केस किए हैं। ये उसको बदला मिल रहा है, बदला। हर केस का एक बदला है जी। मेरे ऊपर केस किया तो एक मेरा बदला, आपके ऊपर किया तो आपके ऊपर। तो इमरान के ऊपर ऐसे 200 केस बने हैं कि जिस तरीके से उसने लोगों के ऊपर बनाए हैं ना, कि नवाज शरीफ के ऊपर केस, शहबाज शरीफ के ऊपर केस, मरियम नवाज के ऊपर केस, शाहिद खकान अब्बासी के ऊपर केस, साद रफ़ीक के ऊपर केस, सलमान रफ़ीक के ऊपर केस। ये वो तमाशा है, ये वो मकाफात अमल है जो उसके ऊपर हो रहा है, ठीक है। ये वाले केस उसके ऊपर हो रहे हैं जी। हाँ जी, एक और पीटीआई वालों की चबली लाहौर हाई कोर्ट में एक वकील साहब कह रहे थे कि काजी फायज ईसा
جو ہے وہ استعفیٰ دیں اور قاضی فائز عیسیٰ اعلان کریں کہ میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا۔ اور بھائی نہ ابھی کوئی ایسی تجویز ہے، نہ کوئی ایسی بات ہے، نہ کوئی آئین میں ترمیم ہوئی ہے، نہ کچھ ہوا ہے۔ ان کو ابھی سے فکر پڑ گئی ہے کہ جناب یہ ہم پہلے واویلا کریں گے، شور مچائیں گے تو پھر ہی ہمارا یہ کام بنے گا، ٹھیک ہے نا۔ یہ ان کا یہ طریقہ ہے کہ جناب قاضی صاحب انکار کریں۔ قاضی صاحب کے پاس کوئی سمری آئی نہیں تو وہ کیسے انکار کرے، ٹھیک ہے نا۔ وہ جی جب قاضی صاحب بنے تھے تو 3 مہینے پہلے نوٹیفیکیشن ہو گیا تھا، اور بھائی تم خیر مناؤ، یہ جیسے آپ نے یہ کیا ہے نا لاہور ہائی کورٹ میں 3 نمبر کی خاتون کو آپ نے چیف جسٹس بنوا دیا ہے، تو وہاں بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ پھر آپ چیلنج کرتے پھرنا، ٹھیک ہے نا۔ یہ وہاں بھی وہ سوچ رہے ہیں کہ جناب یا افریدی صاحب ہیں اور یہ ہیں وہ ہیں، ان کے نام آ رہے ہیں، ان کی مرضی ہے نا، جیسے آرمی میں ہوتا ہے۔ قانون تو یہی ہے کہ سینئر موسٹ کو لگائیں، لیکن آپ لگاتے ہیں، آپ نہیں نہ لگاتے، تو یہ ادھر بھی آپ کو فیس کرنا پڑے گا، یہ والی چیز آپ کو فیس کرنی پڑے گی۔ اس کے لیے آپ ابھی جلدی نہ کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی جناب علی یہ جو چھٹیاں ہیں، یہ چھٹیوں کے اوپر ہم پہلے کئی دفعہ لکھ چکے ہیں کہ یہ چھٹیاں بالکل ختم ہونی چاہیے، ہائی کورٹ کی، سپریم کورٹ کی۔ تو یہ چھٹیوں میں ساری عدالتیں اس وقت بند ہیں جی، لوور کورٹ، سپریم کورٹ، کہتے ہیں عدالتیں تو بند ہیں لیکن جرائم بند ہوئے، جرائم تو چل رہے ہیں نا، جرائم تو اسی طریقے سے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ایک اور خبر ہے جی ہمارے پاس کہ یہ جو اگلا ہفتہ ہے نا، اسی کے دوران عمران خان کو فوج کے حوالے کر دیا جائے گا، کیونکہ یہ بات آپ کو پتہ ہے پہلے یہ لیک ہو چکی تھی کہ عمران خان کو فوج کے حوالے کیا جانا چاہیے۔ حوالے کیا کیا جانا چاہیے؟ وہ یہ فوج کا ملزم ہے، یہ ریاست کا ملزم ہے، اس کو پکڑ کے لے جائیں۔ کس سے اجازت لینی ہے انہوں نے جی، بتائیں؟ باقی جو 102 آپ نے پکڑے اس کی کسی سے اجازت لی ہے؟ کوئی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں، منطقی انجام تک اس کو پہنچائیں۔ بالکل جو ریاست کا ملزم ہے وہ پوری قوم کا ملزم ہے، یہ ایک بندے کا نہیں ہے، وہ پوری قوم کا ملزم ہے۔ اور وہ خود اعترافی بیان میں تسلیم کر چکا ہے کہ میں نے کہا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو پھر فوج کے سامنے آپ احتجاج کے لیے نکلے۔ تو لوگ نکلے ہیں، وہاں توڑ پھوڑ ہوئی ہے، سارا کچھ ہوا ہے۔ لیکن مجھے ایک بات کا ہمیشہ دکھ رہتا ہے کہ ہمارے جو وکیل بھائی ہیں نا، اس کو عمران خان نے استعمال کر لیا، سارے وکیلوں کو۔ یہ کہیں نظر ہی نہیں آنا تھا، اس نے کہیں نظر ہی نہیں آنا تھا۔ سارے وکیلوں کو اس نے جناب کسی کو ٹکٹ کی لالچ دے کے، کسی کو جناب ٹرک بھیج کے، کسی کو کیا کر کے، سارے وکیل آج انہوں نے ہی اس کی پارٹی کو زندہ کیا ہوا ہے۔ ورنہ تو اسد عمر کو دیکھے وہ کدھر ہے، یہ آفتاب، یہ وہ کیا نام ہے اس کا، یہ سارے فواد چودھری وغیرہ، یہ سارے ہی بھاگ گئے تھے۔ تو یہ ان وکیلوں نے زندہ کیا ہوا ہے۔ اور یہ وکیل تو خیر دلیر ہوتا ہی ہے، آپ کو پتہ ہی ہے وکیل تو دلیر ہوتا ہے، تو انہوں نے یہ کیا، ورنہ عمران خان آج کہیں نظر نہ آتا۔ ویسے اس کا حال حسینہ شیخ جیسے ہی ہوگا عمران خان کا حال، کیونکہ اس نے ریاست کے اوپر حملے کیے ہیں۔ آپ دیکھیں فوج وہاں عوام کے ساتھ ہے، بنگلہ دیش میں فوج عوام کے ساتھ ہے، یہاں بھی اس وقت یہی صورتحال ہے۔ لیکن جو عمران خان نے فوج کے اوپر حملے کیے ہیں تو وہ اس چیز سے نہیں بچ سکے گا۔ دوسرا جناب علی، گروپ لائف انشورنس کا کیس بالکل قریب آ گیا ہے، 4 سال کے بعد لگا ہے، اور 16 ستمبر اس کی ڈیٹ ہے۔ اس میں شامل ہونے کے لیے آپ مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پہ شناختی کارڈ بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، آپ کا کیس مین کیس کے ساتھ انشاءاللہ تعالی شامل ہو جائے گا۔ اور پھر جناب آپ کا 16 ستمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہمارا کیس لگا ہے اس میں لگ جائے گا۔ تو اس کے لیے ہے فون نمبر 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ اس کے اوپر آپ رابطہ قائم کریں
اور واٹس ایپ کے ذریعے ہی اپنا وہ چیزیں بھیجیں. ٹھیک ہے جی, تھینک یو جی, اللہ حافظ.